सी खसूसियात हैं। अल्हम्दुलिल्लाह रिज़्क़ के मामले में इसको खास जो है खसूसियात आता है। हिज़्बुल बहर के आमिल को अल्लाह ताला रिज़्क़ के मामले में अल्लाह ताला जुज़े बेखरिया से इंशाअल्लाह अल्लाह ताला रिज़्क़ के मामले में उसको परेशान नहीं करेंगे। जमा नहीं होगा लेकिन मौके पर। ये मेरे वसीम भाई अल्लाह की रजा के लिए मैं तो बस सोचता हूँ यार ये खर्चा कैसे पूरा करते होंगे। कोई इनका कोई मुतालबा नहीं, कोई डिमांड नहीं। ये जो मैं जिस तरह बुद्ध हूँ इस मामले में ये भी बुद्ध है। निजाम चला देते हैं अपने करों पर। इनकी तो गाड़ी है, मेरी तो साइकिल भी नहीं है। बहरहाल मैंने अर्ज किया था ये कर रहे हो तो मेरा कोई मिजाज है कुछ गपशप वाला, तो फिर मुझे जरा मुताद करना होगा। बहरहाल ये अल्लाह की रजा के लिए करना है। इसमें अल्लाह ने बड़े बरकत रखे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत सी मुश्किलात के लिए और दीन दुश्मन तंग करते हैं उनके लिए अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने इसमें बरकत रखे हैं। अर्ज कर रहा हूँ कि इसमें अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का करम है। इसमें कुछ खसूसियात हैं हम लोग जो कर रहे हैं वो ये है, एक तो ये जो पाबंदियां हैं खुद साख्ता, यहाँ कोई पाबंदी नहीं, मजे से खाओ पियो। और बल्कि इतना भी है कि कोई दोस्त अगर हमारे साथ नहीं बैठ सकते, वाजिब इत्काफ नहीं कर सकते, उनके लिए इतनी भी है कि जाएं अपना काम करें, यहाँ जब आए तो नफली इत्काफ की नियत कर लें। अल्लाह ताला इंशाल्लाह उसको भी अपनी मेहरबानी से संभालें। और कोई कुली वक्त नहीं दे सकते, जुज़ी वक्त दे सकता है तो इंशाल्लाह वो भी गनीमत है। इसलिए यहाँ कोई वो सख्ती या कोई वो पाबंदी नहीं। अलबत्ता अगर जितना ज्यादा एहतमाम हो फायदा उतना जरूर होगा। तो एक तो अल्लाह का ये एहसान है कि यहाँ वो जो खुद साख्ता वो कोई पाबंदी नहीं है। दूसरी, मेरा जो अंदाजा है कि हमारी जो सनद है अल्लाह के करम से हमारी सनद बहुत आली है। मेरे अंदाजे के मुताबिक, ये दावा नहीं, मैं अपना अंदाजा बता रहा हूँ कि हमारी जितनी सनद आली है, जितने हजरात करा रहे हैं, शायद जो अमाल करा रहे हैं शायद किसी की हो। अल्हम्दुलिल्लाह ये भी अल्लाह का बहुत बड़ा एहसान है कि हमारी सनद आली है। फिर अगला अल्लाह का एहसान कि इस सनद में जितने मशैख हैं किसी ने हमसे 1 रुपया भी नहीं लिया। ये मैं अर्ज करूं, हम जो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के करम से बगैर लालच के काम करते हैं इसमें हमारा कोई कमाल नहीं है। हमने अगर किसी को दिए होते तो इधर भी लेते। अगर इनका एहसान है कि इन्होंने हमें ये आदत बनाई ही नहीं, सिखाया भी नहीं कि लेना के देते, ये इनका एहसान है। ये देखें अल्हम्दुलिल्लाह आपके सामने ये सनद है, मैं इंशाल्लाह पढ़ता भी हूँ। तो मैं समझता हूँ ये भी हमारे लिए बहुत बड़ा एजाज है। सनद अल्हम्दुलिल्लाह आली है। शायद दूसरे ज़रात की शायद हो, पता तो नहीं। तो फिर इसमें बड़े बड़े मशाइख हैं। देखिए मुझे जो इसकी इजाजत है मौलाना अमीर मोहम्मद साहब मखजन की शेख देते जी, हाँ जी, हाँ हजरत अब्दुल्ला दरखासी रहमतुल्लाह, उनके हजर ये शेख हदीस थे मौलाना अमीर मोहम्मद साहब तौसवी रहमतुल्लाह। पहले इनसे इजाजत थी फोन पर, फिर इफ्तिखार भाई भी थे और दोस्त भी थे। फिर हम इनकी खिदमत में हाजिर हुए, बहुत शफकत फरमाई और जो है सनद की इजाजत दी माशाअल्लाह। हज़रत मौलाना अमीर मोहम्मद साहब, इनके जो आगे शेख हैं जिन्होंने इजाजत दी वो हैं मौलाना कमरुद्दीन हासिलपुरी। वो कितने बड़े लोग होंगे, वो हज़रत मदनी रहमतुल्लाह के शागिर्द में से हैं।
اور حضرت قمرالدین قریشی حاصل پوری رحم اللہ، ان کے شیخ حضرت مدنی رحم اللہ، اور حضرت مدنی رحم اللہ ان کے شیخ حاجی امداد اللہ رحم اللہ۔ حاجی امداد اللہ رحم اللہ ان کو جو اجازت ہے، یہ حضرت سید زین العابدین شاذلی، یہ حضرت ابو الحسن شاذلی کی اولاد میں سے آئے۔ اب یہ تو میں نہیں کہہ سکتا کہ ان کے پوتے ہیں، پڑ پوتے ہیں، بہرحال ان کی اولاد میں سے۔ یہ اعمال حزب البحر ایک کتاب ہے، تو وہاں یہ چیز لکھی گئی ہے۔ تو یہ بھی الحمدللہ اللہ کا خاص کرم ہے۔ اور اس سند کے علاوہ اللہ تعالیٰ نے الحمدللہ دوسرے بھی کافی شفیق حضرات، ان کی بھی الحمدللہ جو ہے ہماری طرف اجازت ہے۔ یہ اجازت جو ہے اس سال جو ساتھی پڑھ رہے ہیں یہ ہمارے حصے میں ہے۔ پچھلے سال جو ساتھی تھے اس وقت ان حضرات کی اجازت جو ہے میرے پاس نہیں تھی۔ یہ حضرت جی ہیں حضرت مولانا شفیع اللہ صاحب، یہ ماشاءاللہ ٹانگ کے بزرگ ہیں، خان کا زمانیہ کے جو ہیں گدی نشین ہیں۔ ان کو اب دیکھتے جائیں، میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ اللہ کا خاص احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بہت ہی نیک صالح رہبر دیے۔ ان کو 13 مشائخ سے اجازت ہے، حضرت کو 13 شیوخ سے بیعت کی اجازت ہے، اور انہیں شفقت کرتے ہوئے ہمیں بھی اجازت دی۔ اس میں حضرت نے اجازت دی 27 ربیع الثانی بروز شنبہ 1 بجے حزب البحر آیت کتب آیت غوث درود تنجینا کی اجازت مرحمت فرمائی۔ پھر دوسرے بزرگ یہ پیری طریقت حضرت نور محمد صاحب جیلانی یا گیلانی، یہ 4 صدہ کے بزرگ ہیں ماشاءاللہ۔ اس وقت ان کی عمر کتنا ہو گئی بھی حضرت کی؟ جی 70 کے 70 سے زیادہ نہیں ہوگی یوسف بھائی؟ ہاں جی 60-70 کا اچھا۔ بہرحال یہ ماشاءاللہ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ کے خاندان میں سے ہیں۔ حضرت مولانا نور محمد جیلانی یہ 4 صدہ میں ماشاءاللہ بزرگ ہیں الحمدللہ۔ اعمال بتانے میں طبیعت بہت سخی ہے، تو انہوں نے ماشاءاللہ ہم پر بھی خصوصی شفقت فرمائی۔ 20 جماعت الاولیاء، حزب البحر، آیت کتب، آیت غوث، حروف ہجا کی اجازت مرحمت فرمائی۔ پھر 10 رمضان کریم قصیدہ غوثیہ، چیل کعب، درود خضری، اوراد قادریہ کی اجازت فرمائی۔ پھر 5 شوال بروز ہفتہ خدمت اقدس میں حاضر ہوئی تو اسماء الحسنہ کی اجازت فرمائی۔ یہ بھی ہمارے لیے الحمدللہ ایک بڑا اعزاز ہے۔ پھر اسی طرح کو بھی جماعت الاولیاء حضرت مولانا نور محمد سے فارغ ہو کر ایک بہت بڑے بزرگ کی خدمت میں حاضر ہوئی، مولانا عبد الغفور صاحب وزیرستانی۔ یہ حضرت اے پی فقیر کے رفقا میں سے ہیں، اور حضرت اے پی فقیر بہت بڑے ایک مجاہد گزرے ہیں، اور حزب البحر کی برکت سے انہوں نے دشمن کی فوج کو چنے چبوائے، اور ان کی کرامت وہ آپ نے دیکھی تھی نا، پتھر گولی کی شکل بن جاتے ہیں۔ آپ نے مولانا نور اللہ صاحب نے دکھائی تھی نا، پتھر گولی کی شکل بن جاتے ہیں۔ جب ان کے ہاں گولیاں ختم ہو گئی
تو یہ کنکریاں جو ہے گولی کی شکل اختیار کر لیتے تھے، یہ استعمال کرتے رہے اور برطانیہ کی فوج کو چنے چپ ہو گئے. اور وہ حضرت حزب البحر کے حامل تھے، انہی کے رفقا میں سے یہ حضرت مولانا عبدالغفور صاحب ہیں، اور بھی ان کی سندیں ہیں ماشاءاللہ، کافی اعلی سندیں ہیں، ان کی طرف سے بھی الحمدللہ اجازت. میں سمجھتا ہوں یہ جو خاصیت ہے یہ شاید آپ حضرات کی برکت سے شاید ہمیں ہی یاد رکھا ہے، شاید باقی حضرات کے پاس یہ چیز. تو یہ اللہ کا احسان ہے میرے بھائی. یہ ماشاءاللہ یہاں اب حزب البحر جو ہے